बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम रमशा है। पैदा होते ही मेरी माँ इस दुनिया से रुखसत हो गई तो मुझे फुप्पो ने गोद ले लिया। मुझे उन्होंने ही पाला पोसा तो उन्हीं को माँ समझने लगी। जब होश संभाला तो रिश्तेदारों ने बताया कि ये तुम्हारी माँ नहीं बल्कि फुप्पो हैं। तब मुझे पता चला कि मैं इनकी लेपालिक बेटी हूँ, जिसे माँ के बाद कोई पालने वाला ना रहा तो फुप्पो ने ये जिम्मेदारी निभा ली। ननिहाल में मेरी एक खाला थी जो कभी कभार मुझसे मिलने आ जाती थी। वालिद ने दूसरी शादी कर ली, उनके बच्चे हो गए और मुझे फरामोश कर दिया गया। फुप्पो इस बात पर भी मुझे कहती कि देखो उन्होंने कैसे तुमसे किनारा कशी इख्तियार कर ली। इस तरह मेरे दिल से अपने सगे बाप की चाहत भी निकल गई। मेरी फुप्पो बहुत अच्छी थी। उन्होंने मुझे बहुत प्यार से पाला। फुप्पा बाहर रहते थे, वहाँ उनका बड़ा बिजनेस था। वो बस ईद या बकरा ईद पर आ जाते, चंद दिन रहकर वापस लौट जाते। अलबत्ता फ़ोन पर फुप्पो से बाकायदा राब्ता रखते। फुप्पो का एक बेटा भी था, मुझसे वो 3 बरस बड़ा होगा। उसे भी रिश्तेदारों के ज़रिए इल्म हो गया था कि मैं उसकी सगी बहन नहीं हूँ। तभी वो मुझसे दूर रहने लगा। उसका नाम अब्दुल्ला था। अब्दुल्ला ने तालीम मुकम्मल कर ली तो फुप्पो ने चाहा कि उसकी शादी कर दे ताकि घर में बहू आ जाए, पोते पोतियों से रौनक हो जाएगी। लड़की की तलाश में अच्छा खासा वक्त लगा दिया लेकिन कोई ढंग की लड़की ना मिली। वो थक कर बैठ गई। हर मिलने वाली से कहती कि मेरे बेटे के लिए कोई अच्छी सी लड़की बताओ। एक दो ने आखिर कह ही दिया कि लड़की तो घर में ही मौजूद है, फिर क्यों आप इधर उधर मारी मारी फिर रही हो। आखिर रमशा में क्या कमी है? तुमने पाला है, तुम्हारी सगी भतीजी है, उसका तुम्हारे सिवा कोई और नहीं। क्या इसे ब्याना नहीं चाहिए तुम्हें? क्या करोगी इसका? क्यों नहीं इसे बेटी से बहू बना लेती? फुप्पो के दिल में ये बात ज़रूर थी मगर बेटे पर एतबार ना था। डरती थी कहीं अब्दुल्ला इनकार ना कर दे। हो सकता है फुप्पो ने अब्दुल्ला से कभी बात भी की हो और उसने ये कहकर इनकार कर दिया हो कि इसे हमेशा से बहन समझा है, इससे कैसे शादी कर लूं। बहरहाल ज़िंदगी में कुछ ऐसे मोड़ आ जाते हैं जब हकीकत को तस्लीम करते हुए ख़यालात और रास्ते बदलने पड़ते हैं। एक रोज़ खाला आई तो उन्होंने भी फुप्पो को यही बात समझाई कि तुमने रमशा को पाला पोसा है, तुम्हारी तरबियत से ही ये हीरा बनी है। इस हीरे को दूसरों के हवाले करने के बजाय अपने ही घर में रहने दो। अब्दुल्ला से इसकी शादी कर दो। ये ज़माने की ठोकरों से बचेगी और तुम्हें बुढ़ापे में भी बेटी मैसर रहेगी, तुम्हारी खिदमत करेगी, तुम्हारे काम आएगी। जिस तरह तुमने इसे मोहब्बत से परवान चढ़ाया है, ये भी तुम्हारे बुढ़ापे का सहारा बनेगी। एक रोज़ फुप्पो ने अब्दुल्ला से खुलकर बात की, सारी ऊंच नीच समझाई तो उसने माँ की बात मान ली। आपका भला इसमें है तो मैं आपकी मर्जी में खुश हूँ। बेटे के मुंह से ये अल्फाज सुनकर फुप्पो का खून बढ़ गया। उन्होंने झटपट मंगनी की रस्म अदा कर डाली। खानदान के कुछ लोगों ने मना भी किया, ख़ास तौर पर उनकी नंद वगैरह ने, कि ये लड़की मनहूस है। माँ चल बसी, अब तुम इसे बहू बना रही हो। लेकिन ये सब जहालत की बातें थी। खानदान के ज़्यादातर लोग इस रिश्ते से खुश थे और मेरी फुप्पो के इस फैसले को काबिले तारीफ़ करार देते थे। मेरी अब्दुल्ला से मंगनी हो गई। फुप्पा ने कहा कि अब्दुल्ला को मेरे पास बाहर भेज दो ताकि ये बिज़नेस में मेरा हाथ बटाए। फुप्पो ने भी यही सोचा कि बाप के बिज़नेस को समझ ले तो बेहतर है, आखिर अब्दुल्ला ने ही घर संभालना है। यूँ वो अपने वालिद के पास चला गया। मुझे अपने फुप्पोज़ाद अब्दुल्ला से बहुत मोहब्बत थी। बेशक वो संजीदा मिजाज था, ज़्यादा हंसी मजाक नहीं करता था, मगर उसकी शख्सियत आला सफ़ात की हामिल थी। वो मेरा और फुप्पो का हर तरह से ख्याल रखता। उसके होते हुए हमें कभी फुप्पा जान की कमी महसूस नहीं हुई, जिनको बचपन से मैं अब्बा पुकारती थी। अब्दुल्ला की खामोशी में भी मोहब्बत घुली हुई थी। उसने मुझे कभी डांटा नहीं था, बल्कि हर कदम पर मेरा तहफ़्फ़ुज़ करता था। जब घर आता कभी खाली हाथ ना आता। मैं जो फरमाइश करती पूरी करता। अब्दुल्ला के जाने के बाद घर उदास हो गया, जैसे किसी के जिस्म से रूह निकल जाए। ऐसे में उसके जाने के बाद माहौल बेजान हो गया। दुबई पहुंचकर फुप्पो से फ़ोन पर बात की और अपनी खैरियत बताई और मुझसे भी 2-4 बातें की।
کہا کہ تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے فون کر دینا، میں یہاں سے پارسل کر دوں گا۔ اپنا اور امی جان کا بہت خیال رکھنا۔ پہلے کچھ روز اس کا فون آ جاتا، رفتہ رفتہ اس معمول میں کمی آنے لگی، اور اب ہفتہ گزر جاتا وہ فون نہ کرتا۔ ہمیں ہفتہ بھی 1 سال جیسا لگتا۔ میں سوچتی شاید اس کا باہر دیش میں دل لگ گیا ہے، کبھی ہماری کمی محسوس ہی نہیں کرتا۔ یہ میرا خیال درست تھا۔ دبئی واقعی اسے پسند آ گیا تھا۔ پھپھا کا کام بھی اچھا چلتا تھا، اور وہ ایک پوش علاقے میں رہتے تھے جہاں پڑھے لکھے لوگوں کی رہائش تھی۔ وہاں جا کر عبداللہ کو پتہ چلا کہ اس کے باپ نے دوسری شادی کر رکھی ہے، اور وہ اپنی زندگی خوشگوار اور بھرپور طریقے سے گزار رہا ہے۔ پھپھا نے بیٹے کو اعتماد میں لیا اور سمجھایا، تم اس معاملے میں چپ ہی رہو، اپنی والدہ کو کچھ مت بتاؤ تو اس میں تمہارا ہی بھلا ہے۔ سکون سے میرے پاس رہتے رہو، اس کاروبار میں میرا ہاتھ بٹاؤ تاکہ یہ بزنس بعد میں تمہارے حوالے کر سکوں۔ اگر تم نے میری دوسری شادی کا راز اپنی والدہ پر ظاہر کر دیا تو وہ ڈسٹرب ہو جائیں گی۔ ممکن ہے کہ ہمارا آپس میں اتنا جھگڑا ہو جائے کہ پھر تمہاری منگنی اور شادی کا معاملہ بھی کھٹائی میں پڑ جائے۔ تمہاری ماں نے غصے میں انتہائی قدم اٹھا لیا اور مجھ سے طلاق کا مطالبہ کر دیا تو یاد رکھنا، اس نقصان کے ذمہ دار تم ہی ٹھہرو گے۔ قرض پھپھا نے اپنے بیٹے کو آزمائش میں ڈال دیا۔ عبداللہ کو عافیت اسی میں نظر آئی کہ وہ اپنی ماں کو ابا کی دوسری شادی کے بارے میں کچھ نہ بتائے۔ ادھر پھپھو بے حد خوش تھی کہ بیٹے کے جانے کے بعد شوہر کا کاروبار دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کر رہا ہے۔ بیٹا بزنس میں شامل ہو گیا ہے۔ جب عبداللہ کی شادی کروں گی، بہو کو لے کر خود بھی دبئی چلی جاؤں گی۔ ابھی ہم فتح آباد میں رہ رہے تھے۔ پھپھو اور پھپھا کا تعلق حیدرآباد سے تھا۔ ان کے والد سب حیدرآباد سے تھے۔ ان کا بھی دل چاہتا تھا کہ وہ حیدرآباد میں رہیں۔ دعائیں آخر رنگ لے آئیں۔ ایک روز چاچو کا فون آیا کہ میرے برابر والی کوٹھی خالی ہو رہی ہے اور سستی مل رہی ہے، اگر تمہیں خریدنی ہے تو مجھے بتاؤ، سودا کر دیتا ہوں۔ پھپھا جان پھپھو کو بہت رقم بھیجتے تھے، ہمارا خرچہ زیادہ نہ تھا۔ پھپھو بہت رقم اپنے پاس سیو رکھتی تھیں۔ بینک میں بھی ان کے شوہر نے کافی روپیہ اکٹھا کیا ہوا تھا، تو انہوں نے چاچو سے کہا کہ میں سوچ کر جواب دوں گی۔ پھپھو نے پھپھا سے بات کی۔ پھپھا تو دل سے چاہتے تھے کہ پہلی بیوی کبھی ادھر نہ آئے تاکہ ان کی دوسری شادی کا راز نہ کھلے۔ انہوں نے خود چاچو کو فون کر دیا کہ کوٹھی کا سودا کر دو، میں آ کر فائنل کرتا ہوں۔ پھپھو خوش ہو گئی کہ چلو حیدرآباد دوبارہ جا بسنے کا سپنا پورا ہوا اور سب رشتہ داروں کے پاس رہنے کا موقع بھی مل رہا ہے۔ پھر کوٹھی خرید لی گئی اور پھپھو خوشی خوشی حیدرآباد چلی آئی، مجھے ساتھ لے آئے، اور اب میں یہاں بہت خوش تھی۔ اب یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ یہیں رہنا ہے۔ جب سے عبداللہ گیا تھا تب سے پہلی بار وہ حیدرآباد آیا۔ اب وہ آنے جانے لگا تھا، اسے بھی ہمارا یہاں رہنا اچھا لگا۔ پھر وہ دن بھی آ گیا، میری اور عبداللہ کی شادی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ تیاریاں شروع ہو گئی۔ کئی بار سلسلے میں بازار کے چکر لگانے لگی۔ دور اور نزدیک سے مہمان آنے لگے۔ گھر بڑا تھا تو مہمانوں سے بھر گیا اور میلے جیسا سما رہنے لگا۔ میرے سارے ددیحالی رشتہ دار ادھر ہی رہتے تھے۔ چاچو کا گھر نزدیک ہونے کی وجہ سے پھپھو کو انتظامات میں بہت سہولت ہو گئی۔ تمام انتظام چاچو نے سنبھال لیے تھے۔ عبداللہ بھی لوٹ آیا تھا۔ اس کی کزنس نے خوب رونق لگائی ہوئی تھی۔ دیر رات تک ان لڑکوں کی محفل جمی رہتی، ہر چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ مہندی کا دن بھی آ گیا۔ مجھے پھپھو نے چاچو کے گھر میں مایو بٹھا دیا کہ اب تم وہیں سے رخصت ہو کر آؤ گی، تمہاری بارات تمہارے چاچو کے گھر سے جائے گی۔ دونوں گھروں میں شادیوں کے گیت گائے جا رہے تھے۔ ہماری طرف لڑکیاں ڈھولک بجا رہی تھی تو پھپھو کے گھر عبداللہ کے کزنز ڈانس کر رہے تھے کہ اچانک زوردار آندھی آ گئی، ساتھ ہی موسلا دھار بارش بھی شروع ہو گئی اور پھر بجلی چلی گئی۔ عبداللہ کے کزنز بارش میں نہا کر لطف اندوز ہو رہے تھے۔ عبداللہ کو بھی کھینچ کر لے گئے اور وہ بارش میں بھیگ گیا۔ اس کے جوتے کپڑے سبھی گیلے تھے۔ تھوڑی دیر بعد لائٹ آ گئی۔ پھپھو نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اپنے کمرے میں جا کر الماری سے کپڑے نکال کر بدل لو۔ وہ کمرے میں گیا تو وہاں بلب فیوز ہو گیا تھا۔ کہنے لگا، امی جان، کمرے کا بلب تو فیوز ہو گیا ہے۔
काफ़ी सारे बल्ब मंगा कर रख दिए गए। फुप्पो ने कहा, नया बल्ब लगा लो और कपड़े बदल लो। कमरे में अंधेरा था और उसके हाथ गीले थे और वो खुद भी भीग रहा था। बल्ब लगाते ही हाथ किसी टूटी हुई तार से छू गया। दीवार में करंट था। उसने दीवार का सहारा लेने की कोशिश की तो जोर का झटका लगा और वो गिर गया। उधर शादी के घर में किसी को इल्म ही न था कि अब्दुल्ला पर क्या बीत गई है। डांस, गाने, हल्ला गुल्ला जारी था। काफ़ी देर बाद फुप्पो को ख्याल आया कि अब्दुल्ला कपड़े बदलने का कहकर गया था, लौटकर क्यों नहीं आया। पहले यही समझती रही कि लड़कों में होगा। जाकर देखा, अब्दुल्ला को पुकारा। सभी ने कहा कि इधर नहीं है। वो उसके कमरे की तरफ गई। वहाँ मुकम्मल अंधेरा था। वो अंधेरे में ही अंदर चली गई। आगे बढ़ते ही उनका पैर किसी जिस्म से टकराया तो उनकी चीखें निकल गई। फुप्पो की चीख सुनकर चाचू का बेटा दौड़ा आया। उसके पास टॉर्च लाइट थी। रोशनी में जो मंजर देखा वो दिल दहला देने वाला था। फुप्पो होशो आवाज खोकर पलंग पर बैठी थी और फर्श पर अब्दुल्ला गिरा हुआ था। उसे हिलाया गया, वो ना उठा। शायद उसके हलक से आवाज़ भी निकली हो, लेकिन शोर और हंगामे की वजह से किसी को उसकी आवाज़ ना सुनाई दी। अब्दुल्ला दूल्हा बनने से पहले ही इस दुनिया से चला गया। ये सदमा फुप्पो बर्दाश्त ना कर सकी और बेहोश हो गई। उनको अस्पताल ले गए। अब मसला ये था कि मुझे ये सब कैसे बताएं। मैं चाचू के घर सहेलियों के बीच घिरी हुई थी। मैंने शोर की आवाज़ सुनी तो मुझे पता लगा कि अब्दुल्ला को करंट लगा है। मेरे कान बंद होने लगे और मेरे आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। मैं बैठी बेचान नज़रों से हर एक का चेहरा तक रही थी। लोगों की आंखों से आंसू बह रहे थे मगर कोई मुझसे कुछ ना कहता था। उनकी खामोशी ने मेरे अंदर सफ़े मातम बिछा दी थी। जितने लोग शादी में आए थे वो सब जनाजे में शामिल हो गए। मैं तो गम से निढाल थी। लेकिन फुप्पो काफ़ी अरसे तक सदमे में रही। वो ना कुछ खाती थी ना कुछ पीती थी। फुप्पो को सब हमदर्दी से गले लगाते मगर मुझसे एक लफ्ज़ ना कहते। ये इनका अजीब रवैया था। हालांकि मुझे भी ज़रूरत थी कि कोई मुझे हमदर्दी से मिले, गले लगाए, गम गुजारी के दो बोल बोले। जान गई थी कि ये लोग मुझे देखकर मुंह फेर लेते हैं। मैं इनके तासुब का निशाना बन रही थी। वो मुझे मनहूस समझकर बात नहीं करते थे। किसी ने एक रोज़ ये फ़िक्रे भी कहे थे कि ये बदबख्त मनहूस है, जो भी इससे शादी करेगा वो मरेगा। उफ़ खुदाया, ये दुनिया कितनी संग दिल है। ऐसा लगता था यहाँ किसी के सीने में दिल ही नहीं है। हमारे घर के करीब रिश्तेदारों के भी घर थे। औरतें फुप्पो से हमदर्दी करने आती थी मगर मुझसे आग बचा लेती थी। उनकी खुसर फुसर सुनकर मुझे बहुत दुख होता। मैं सोचती थी, तकदीर के लिखे की सज़ा सब मुझे क्यों देते हैं। ये किस कदर जालिम लोग हैं। मौत और ज़िंदगी तो अल्लाह के हाथ में है। मगर इल्ज़ाम से मैं बच ना सकी। किसी को ये एहसास नहीं था कि मुझ मायो बैठी लड़की पर क्या क़यामत टूटी थी। मेरी आंखों से भी आंसू निकलने लगते थे, जिन्हें साफ करने वाला कोई नहीं था। इस हादसे को 4 साल बीत गए और मेरा रिश्ता लेने कोई न आया। लोग इस वाक़ये को नहीं भुला सके थे कि मायो बैठी मैं बेवा जैसी हूँ। फुप्पो को बेटे का दुख तो था ही मगर अब मेरी फ़िक्र भी खाए जाती थी। अक्सर वो औरतों को समझाती थी कि मेरे बेटे की मौत यूं ही लिखी थी। भतीजी का क्या कसूर। अल्लाह जाने लोग उसकी मौत का इल्ज़ाम इसको क्यों ठहराते हैं। एक दिन खाला आई, मुझे गले लगाकर रोने लगी। कहा, हाय मेरी बच्ची, तेरे नसीब तो अज़ली बदनसीब हैं। अल्लाह जाने फुप्पो के बाद तेरा क्या होगा। उनके साथ उनकी बेटी भी आई थी। वो बोली, अम्मा जान, आप भाई के लिए रिश्ता ढूंढ रही हैं, आप क्यों नहीं इसे बहू बना लेती। वैसे तो आप बहुत दुखी रहती हैं कि बेचारी मेरी भांजी को बड़ा दुख सहना पड़ा। दूसरों को नसीहत करने से पहले नेकी को अपने घर से शुरू कीजिए ना। ये सुनकर खाला बुत सी हो गई, मगर बानो ने इस बात को संजीदगी से लिया। घर जाकर अपने भाई से खुद बात की। मेरे खालाजाद भाई रहीम ने मुझे पहले कभी नहीं देखा था। वो जानते तो थे कि शादी से 2 दिन पहले मेरा होने वाला शौहर करंट लगने से वफात पा गया था, लेकिन खाला ने उसे कभी ये ना कहा था कि मुझ पर क्या बीती है। आज बहन ने एहसास दिलाया तो रहीम कुछ सोचने पर मजबूर हुआ था। दरअसल रहीम की शादी हो गई थी, लेकिन बेटी को जन्म देते वक्त उसकी शरीके हयात वफात पा गई थी।
بیٹی کو خالہ پال رہی تھی اور اس واقعے کو 5 سال بیت چکے تھے۔ وہ بیٹے کا دوبارہ گھر بسانا چاہتی تھی۔ بانوں کی کوششوں سے رحیم مجھ سے شادی پر آمادہ ہو گئے، لیکن خالہ رضامند نہ تھی۔ وہی بات ان کے ذہن میں تھی کہ میں پیدائشی منحوس ہوں۔ اگرچہ منہ سے اظہار نہ کرتی تھی، لیکن ان کی باتوں سے سب ظاہر ہو جاتا تھا۔ مجھے بہو بنانے سے وہ گھبرا رہی تھی کہ مجھ بدبخت کا ان کے گھر میں قدم رکھنے سے ان کے کنبے میں کوئی حادثہ پیش نہ آ جائے۔ رحیم اور بانو اگر اڑ نہ جاتے تو خالہ مجھے بہو بنانے پر کبھی راضی نہ ہوتی۔ پہلے تو توبہ توبہ کرتی تھی۔ بیٹی نے ڈرایا کہ یہ سب اللہ کے کام ہیں۔ آج ان کے ساتھ ایسا ہوا ہے، کل ہمارے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ آپ کی بہو بھی تو بیٹی کی پیدائش کے فوراً بعد ہی وفات ہو گئی تھی، تب کون منحوس تھا؟ اللہ سے ڈریے۔ رحیم نے بھی یہی کہا۔ اماں مان جائیے، میں ایک دکھی اور یتیم لڑکی کا سہارا بننا چاہتا ہوں۔ وہ غیر نہیں ہے، آپ کی اپنی بھانجی ہے۔ اس بیچاری کو تو باپ نے بھی جیتے جی بھلا دیا تھا، کبھی پلٹ کر بھی نہ دیکھا۔ اگر اس کی پھپھو میں انسانیت نہ ہوتی تو کون اسے پالتا؟ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے پچھلے دنوں کی غفلت کا ازالہ کریں۔ خیر اولاد کے اتنا کہنے پر خالہ مجھے بہو بنانے پر راضی ہو گئیں۔ اللہ نے میری قسمت میں انہی کے گھر جانا لکھا تھا۔ میری شادی رحیم سے ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے اس کے عہدے میں ترقی دی اور وہ مزید خوشحال ہو گئے۔ سوچا تھا کہ ان کی بیٹی کو ماں کا پیار دوں گی تو اپنا فرض پورا کیا۔ اللہ نے مہربانی کی، میں بھی صاحب اولاد ہو گئی۔ ایک کے بعد ایک 3 بچیوں کی ماں بن گئی اور رحیم کی ہمراہ ایک خوشگوار زندگی گزارنے لگی۔ جو لوگ کل تک مجھے منحوس اور بدبخت کہتے تھے وہ آج نصیبوں والی اور خوشبخت پکارنے لگے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی حکمت سے ہے۔ وہی تقدیریں لکھتا ہے اور وہی قسمتیں بدلتا ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں رحیم کے ساتھ بہت خوشگوار زندگی گزار رہی ہوں۔ خالہ بھی مجھ سے بہت خوش ہیں اور اب ہر آنے جانے والے کو بتاتی ہیں کہ دیکھو میری بہو کتنی خوشبخت ہے۔ اللہ نے اس کے نصیب سے ہمیں کتنا کچھ دیا ہے۔